कैप्रिकॉन, कभी कभी जिंदगी आपसे ये नहीं पूछती कि आप कितना बोझ उठा सकते हैं। वो ये पूछती है कि आप कब पहचानेंगे कि हर बोझ आपका फर्ज नहीं होता। कभी मजबूती खामोशी के लिबास में आती है और कभी खामोशी सिर्फ थकन को छुपा रही होती है। कभी इंसान सब कुछ संभालते संभालते ये भूल जाता है कि इसके अपने दिल को भी सहारा चाहिए। और फिर एक हफ्ता आता है जो कहता है अब सिर्फ निभाना नहीं, समझना भी जरूरी है। और ये हफ्ता आपसे एक ऐसा सवाल पूछने आया है जिसे आप काफी अरसे से अपनी जिम्मेदारियों के नीचे दबाते रहे हैं। आप देख रहे हैं एस्ट्रो साइंस उर्दू, जहां हम हफ्तावार प्रिडिक्शन को सिर्फ लफ्जों में नहीं बल्कि आपके वक्त, आपके दिल और आपकी असल कैफियत के साथ समझते हैं। चलिए अब देखते हैं 18 मई से 24 मई 2026 के इस हफ्ते में कैप्रिकॉन के लिए सितारे क्या कह रहे हैं। कैप्रिकॉन, ये हफ्ता आपके लिए दिल, खुशी, जिम्मेदारी और रोजमर्रा हकीकत, इन सब को एक नई तरतीब में देखने का वक्त हो सकता है। 18 मई को मार्स टॉरस में दाखिल होकर आपके दिल, खुशी, तख्लीक, बच्चों और मोहब्बत के हिस्से को जोर देता है। 19 मई को वीनस कैंसर में जाकर रिश्तों, कुर्बत और सामने वाले की ज़रूरत को नर्म मगर नुमाया कर देता है। 20 मई तक सन आपके दिल और इजहार के हिस्से को रोशन रखता है, मगर 20 मई के बाद सन जिम्नाई में जाकर काम, मामूल, सेहत और जिम्मेदारी के मैदान को सामने ले आता है। 23 मई को फर्स्ट क्वार्टर मून विर्गो में आकर आपके यकीन, सिमत, सीखने या किसी बड़े फैसले के बारे में अमली दबाव पैदा कर सकता है। इस हफ्ते की बड़ी फिजा यही है। दिल खुलना भी चाहता है और जिंदगी आपसे हिसाब भी मांग रही है। हफ्ते के शुरू में आपको अपने अंदर दो अलग कैफियतें एक साथ महसूस हो सकती हैं। एक तरफ दिल चाहेगा कि थोड़ा सा हल्का हो, थोड़ा सा जिए, थोड़ा सा अपनी खुशी को भी जगा दे। और दूसरी तरफ आपका पुराना कैप्रिकॉन हिस्सा कहेगा कि अभी भी जिम्मेदारी बाकी है, अभी भी काम बाकी है, अभी भी वक्त हाथ से नहीं छोड़ना। कैप्रिकॉन, यही इस हफ्ते की असल टेंशन है। आप सिर्फ मजबूत नहीं रहना चाहते, आप कुछ महसूस भी करना चाहते हैं। और ये कोई कमजोरी नहीं, ये इस बात की अलामत है कि दिल अब सिर्फ बोझ उठाने पर राजी नहीं। 19 मई के बाद मार्स इन टॉरस आपके अंदर एक स्टडी मगर जिद्दी जोर पैदा कर सकता है। अगर आप किसी मोहब्बत, किसी तख्लीकी काम, किसी जाती शौक या किसी ऐसे इरादे को काफी अरसे से टालते आ रहे थे जो दिल से जुड़ा हुआ था, तो अब इस पर हरकत आ सकती है। आपको लग सकता है कि अब मैं सिर्फ दूसरों के लिए नहीं, अपने लिए भी कुछ चाहता हूँ। ये बहुत अहम मोड़ है, क्योंकि कैप्रिकॉन अक्सर अपनी ख्वाहिश को ड्यूटी के नीचे रख देता है, मगर इस हफ्ते ख्वाहिश खामोश नहीं रहेगी। और जब इंसान अपनी जिम्मेदारी के साथ साथ अपनी ख्वाहिश को भी सुनने लगे, तो फिर दिल, मोहब्बत और कुर्बत की दुनिया भी अपनी असल सूरत में दिखने लगती है। कैप्रिकॉन, मोहब्बत के मामले में ये हफ्ता आपके लिए बहुत अहम हो सकता है, क्योंकि 19 मई के बाद वीनस इन कैंसर आपके मुकाबिल रुख, जानी रिश्तों और पार्टनरशिप के मैदान को नर्म करता है। इससे एक बात वाज़ेह होती है, इस हफ्ते आपके लिए मोहब्बत सिर्फ ख्याल नहीं रहेगी, वो सामने आकर कुछ मांग सकती है। अगर आप किसी रिश्ते में हैं तो ये हफ्ता पूछ सकता है कि आप सिर्फ निभा रहे हैं या वाकई दिल से मौजूद भी हैं। सामने वाला आपसे ज्यादा अटेंशन नहीं बल्कि ज्यादा इमोशनल प्रेजेंस मांग सकता है। इसे ये महसूस हो सकता है कि आप प्रैक्टिकल तो हैं मगर दिल की जबान कम बोलते हैं। और सच ये है कि कैप्रिकॉन अक्सर दिल को काम के बाद रखता है, मगर इस हफ्ते ये तरतीब काम नहीं करेगी। अगर रिश्ता सच्चा है तो ये वक्त एक नर्म मगर जरूरी गुफ्तगू का है। ऐसी गुफ्तगू जिसमें इल्जाम ना हो मगर सच हो, ऐसी बात जिसमें ड्रामा ना हो मगर वजन हो। अगर आपने अपनी तरफ से काफी वक्त तक सिर्फ बर्दाश्त किया है, तो अब दिल ये पूछ सकता है कि मेरी जरूरत कहाँ है। और अगर आपने सामने वाले को सिर्फ मजबूती दिखाई है, तो अब वो आपकी नरमी मांग सकता है
اگر آپ سنگل ہیں تو ہفتے کے شروع میں دل کسی ایسے شخص کی طرف مائل ہو سکتا ہے جو ہلکا نہ ہو بلکہ سنجیدہ اور حاضر ہو، لیکن یہاں ایک فرق ہے۔ اس بار آپ صرف ریلائبلٹی نہیں دیکھیں گے، آپ یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا اس شخص میں گرمی ہے یا نہیں، کیا وہ آپ کو صرف مناسب لگتا ہے یا واقعی دل کو چھوتا بھی ہے۔ 18 مئی کے بعد دل میں اٹریکشن بڑھ سکتی ہے، اور 19 مئی کے بعد کسی رشتے یا ممکنہ رشتے میں زیادہ سافٹنس آ سکتی ہے۔ مگر اس ہفتے کی بڑی لو پریڈکشن یہ ہے، آپ کو واضح ہو سکتا ہے کہ آپ صرف ساتھ نہیں، صحیح ساتھ چاہتے ہیں، یعنی ایسا ساتھ جہاں آپ کو ہر وقت مضبوط بنے رہنے کی ضرورت نہ پڑے، اور جہاں دل صحیح ساتھ اور صرف موجود ساتھ کے فرق کو پہچاننے لگے۔ وہیں زندگی کے عملی میدان میں بھی ایک نیا حساب شروع ہو جاتا ہے۔ کیپریکون، 20 مئی کے بعد ہفتے کی ہوا بدلتی ہے۔ سن ان جمنائی آپ کے کام، روزمرہ ترتیب، ذمہ داری اور جسمانی اور ذہنی روٹین والے حصے کو روشن کرتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ہفتے کا دوسرا حصہ دل سے زیادہ پریکٹیکل ہو سکتا ہے۔ جہاں شروع میں آپ کی توجہ دل، تعلق یا اپنی ذاتی خوشی کی طرف تھی، وہاں اب سوال آئے گا، یہ سب میری روزمرہ زندگی میں فٹ کیسے ہوگا؟ اگر آپ ملازمت کرتے ہیں تو 20 مئی کے بعد کام کی رفتار بڑھ سکتی ہے۔ چھوٹے چھوٹے کام، فالو اپ، پیپر ورک، کوارڈینیشن یا روزمرہ دباؤ سامنے آ سکتا ہے۔ یہ ویک لیزی رہنے کا نہیں، مگر یہ بھی سچ ہے کہ یہ ویک بلائنڈلی پش کرنے کا بھی نہیں۔ آپ کے لیے پریکٹیکل موو یہ ہوگا، پہلے پرائورٹی صاف کرو، پھر بلاکج کم کریں، پھر جسم کی کیپیسٹی دیکھ کر کام کریں، اور ہر چیز اپنے اوپر لے کر ہیرو نہ بنے، کیونکہ کیپریکون کی ایک پرانی عادت ہے، جو بوجھ دوسروں کو اٹھانا چاہیے وہ بھی خود اٹھا لیتا ہے۔ اس ہفتے یہ عادت نقصان دے سکتی ہے۔ اگر آپ کاروبار کرتے ہیں تو یہ ہفتہ دو حصوں میں اچھا استعمال ہو سکتا ہے۔ پہلا حصہ کریٹو یا ریلیشن شپ فیسنگ پارٹ، دوسرا حصہ سسٹم، ڈیلیوری، ٹائمنگ، فالو اپ۔ اگر آپ نے پہلے حصے میں اپنی پیشکش، اپنی نیت یا اپنے گاہک کے ساتھ ٹون بہتر کر لی تو دوسرے حصے میں اسے عمل میں لانا آسان ہوگا۔ کاروبار کے لیے یہ خاص چیزیں اہم ہیں: ڈیلیڈ ورک کلیئر کرنا، پینڈنگ رسپانس دینا، ان ریئلسٹک پرومس نہ کرنا، ڈیلیوری ٹائم صاف رکھنا، اور ٹیم یا پارٹنر سے صاف بات کرنا۔ اگر آپ طالب علم ہیں تو 20 مئی کے بعد آپ کی پڑھائی اور روزمرہ ڈسپلن اہم ہو جائے گا۔ یہ وہ وقت ہے جہاں بڑے خواب سے زیادہ روزانہ کی روٹین فائدہ دے گی، اور جب انسان اپنے کام، اپنے وقت اور اپنے جسم کی حد تینوں کو ایک ساتھ دیکھنے لگے تو پھر پیسہ اور اپنی قدر بھی خاموش نہیں رہتے۔ کیپریکون، اس ہفتے پیسہ صرف آمدنی کا مسئلہ نہیں، قدر کا مسئلہ بھی ہے۔ آپ یہ زیادہ صاف محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی محنت کی قیمت صحیح جگہ مانگ رہے ہیں یا نہیں۔ کیپریکون، اس ہفتے پیسہ صرف آمدنی کا مسئلہ نہیں، قدر کا مسئلہ بھی ہے۔ آپ یہ زیادہ صاف محسوس کر سکتے ہیں کہ آپ اپنی محنت کی قیمت صحیح جگہ مانگ رہے ہیں یا نہیں۔ کہ کوئی پریکٹیکل فائنینشل ڈیسیجن سامنے آئے، جیسے بجٹ، سپینڈنگ، ڈیلیڈ پیمنٹ، ذمہ داری کا حساب، یا کسی آن گوئنگ ذمہ داری کا حساب۔ 23 مئی کے قریب فرسٹ کوارٹر مون ان ورگو آپ کو یہ دکھا سکتا ہے کہ اب صرف سوچنا کافی نہیں، ایک سمت چننی ہوگی۔ یہ ٹریول، اسٹڈی، ورک، ڈائریکشن، پلاننگ، لرننگ، پیپر ورک یا کسی ایسے فیصلے سے جڑ سکتا ہے جو آگے کی بنیاد بنے۔ یہ مون پریکٹیکل ہے، اس لیے ویکینڈ پر دل سے زیادہ کلیئرٹی اور سارٹنگ ضروری ہوگی۔ مالی لحاظ سے آپ کے لیے اس ہفتے یہ اسٹرانگ ایڈوائز ہے: امپلس میں خرچ نہ کریں، کسی کو خوش کرنے کے لیے ایکسٹرا برڈن نہ لیں، پریکٹیکل نیڈز اور ایموشنل گلٹ میں فرق سمجھیں، اور اپنی محنت کو انڈر پرائز نہ کریں۔ اس ہفتے کی مالی پریڈکشن یہ ہے: آپ مالی ڈسپلن سے فائدہ لے سکتے ہیں، اور اگر جذبات کو خرچ پر حاوی نہ ہونے دیں تو ہفتہ آپ کو پریکٹیکل سٹیبلٹی دے سکتا ہے۔ اور جب انسان اپنی ذمہ داری، اپنی خواہش، اپنے دل اور اپنی قدر، ان سب کو ایک ساتھ دیکھ لیتا ہے، تب جا کر اس ہفتے کا اصل سبق سامنے آتا ہے۔
कैप्रिकॉन, इस हफ्ते आपकी जीत सिर्फ इसमें नहीं कि आप कितना उठा सकते हैं, असल जीत इसमें है कि आप क्या बाकी रखना चाहते हैं और क्या छोड़ने के लिए तैयार हैं। अगर आप अपने दिल की नर्म ज़रूरत को मान लें, अपने रिश्ते में सच्चाई रखें और अपनी रोज़मर्रा बोझ को हद में लाएं, तो यही हफ्ता आपके लिए खामोश मगर बहुत मजबूत तब्दीली ला सकता है। अपने दिल से एक सवाल पूछें, क्या मैं वाकई ही मजबूत हूँ या सिर्फ बहुत अरसे से बहुत कुछ अकेले उठाए हुए हूँ। अगर ये रीडिंग आपके दिल को लगी हो तो कमेंट्स में लिखें बुनियाद या नरमी। और अगर आप चाहते हैं कि अगले हफ्ते की रीडिंग भी सबसे पहले आप तक पहुंचे तो अभी चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं। एस्ट्रो साइंस उर्दू के साथ जुड़े रहिए, क्योंकि यहाँ हम हर हफ्ते सिर्फ हॉरोस्कोप नहीं बल्कि आपके वक्त की असल कहानी आपके सामने रखते हैं। कैप्रिकॉन, इस हफ्ते अगर आप अपनी जिम्मेदारी के साथ साथ अपने दिल की आवाज को भी जगह दे दें तो आप देखेंगे कि असल मजबूती हर बोझ उठा लेने में नहीं बल्कि सही चीज को बाकी रखने और गलत चीज को छोड़ देने में होती है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।